अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल अंबिया'i वल मुरसलीन सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व इज़ा तल्लक़्तुमुन निसाअ फ़बलग़न अजलहुन्ना फ़अम्सिकूहुन्ना बिमारूफ़िन औ सर्रिहूहुन्ना बिमारूफ़ वला तुमसिकूहुन्ना ज़िरारन लितअतदू वमन यफ़अल ज़ालिक फ़क़द ज़लम नफ़्सहू वला तत्तख़िज़ू आयातिल्लाहि हुज़ुवा वज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम वमा अनज़ल अलैकुम मिनल किताबि वल हिकमह यअज़ुकुम बिहि वत्तक़ुल्लाह वअलमू अन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम। सुब्हानक ला इल्म लना सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बअद। मीर मंगहम बलोच राज अल्लाह कलाम खुले इंसानियत राहो राह छेदगो मंजिलो राह चराग कुल दुनिया तमाम कौम मनोक त मुनकर कुजाम न कुजाम पे में अल्लाह कलाम सरा कारबंदा हम काफिर हम के अल्लाह जिंदा ay रसूल न मन्ना बले आयनी निज़ाम आयनी हुकूमत आयनी हाकिमियत जाहे न जाहे चीज़ें न चीज़ें आयन गो गप्पो खबर बुगाएं ए आयतन तहा तमामिन निया लूगियो कुटुमियो खानदानो खानवादगी गीशुगी वारो हल मुश्किलात जिंदगी इंसान है लहते रजान वतमा होता डक लगी टिली मुटलांगे कन तो पदार कवती जाए सरनिंदी और जो हम भी के लहते के डक लगी एदा पुरुषी आओ पुरुषी इस्लाम में फरमान जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हिकमत आयमा दो पेन चारित करें वो थी दो बलूची बता देता यक की ए पेन के 10 मसुची तो नान मसुची यक उद्दोमी लट मपुरुषी तो मार बेमेरी भले लट मपुरुषी। अगर हमें कानून आनी मर्दुम हिकमत के चारी गुड़ा मर्दुमारा हमें नतीजा दस्त करें व इज़ा तल्लक़्तुमुन निसा ज़ालिबुल इंसानियत बहर हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अल्लाह पैदा फरमाए च हमारी जिंदे वजूद अभी भी हवा पैदा फरमाए व खलक़न मिनहा च आदमी जिंदे वजूद दरी कुर्तु पैदा यानी ज़ालिबुल इंसान जबीन आई वजूद एक चुंडे जदाई मखलूकी ने इंसानी चागिर हिजब गुंजने आदमा इंसाफ न करते बगैर इस्लाम कानून अगरचे मुसलमान चागिर देता हम पर ज़ालिबुलानी हक़ हुकूक मामलात अनिता कोता ही बाज है बल शरई कानून अनिता कमी कोता ही नेस्त जाहिलियत अरब तहा हमें दो दत कि जने आदम हुए माले मीरा से तहा बाहर भी हो बजाय के बाहरी बेरसी थी जिंदी माली वो यके बाहर कभी हमार रोच हमा चागिर दो तहजीब था अल्लाह रब्बुल इज्जत पर जने आदमा एक कानून नाफिज फरमाए आज जाता इशत के कसी जनी ने दोस्त न बुझ दाती तलाक बिरतर दाती तलाक बिरतर तो सालान साल हमें
पेमंद अजाब बदे तकलीफ बदे शरीयत आतु तलाकाना कोर्ट से तलाक के तहा तदुआ बिरतरगे गुंजाइशी इश्त सेमी बारी फरमान का फ़अम्सिकूहुन्ना बिमारूफ औ सर्रिहूहुन्ना बिमारूफ, या पसिल को सामान पर शराफत, पर संगीनी उग्रानी, पर एहतराम बेदारी थी। कभी कोताहियों से कबूल करें तरफें दोएं गवा मैंने आगवा सगी ना बिहार करें लोग जिंदगी होंगी औ सर्रिहूहुन्ना बिमारूफ, दाश्त न कने दिया कि दिगरा न टहे पसिल को सामान पसर सलामती यक दिगरा जिदा बे को तिराह बीर उशमा मर्दे वला तुमसिकूहुन्ना ज़रारा, प आईनी ज़रर दिएगो आज़ार दिएगो तंगु त्रोश कनगा मदर दारने तक जंजाली पे कने बेहतर कने ताकि आई पता हमें तंगी तुरशपी आई सरा औरत पे कने ये पे मक वमन यफ़अल ज़ालिक फ़क़द ज़लम नफ्स, अगर किसी के ये पे मक और आई वक्ती सरा जुल्म कनेगा अज़ालिमु सरा ना फ़क़द ज़लम नफ्स उती जंद सरा वला तत्तखिज़ू आयातिल्लाहि हुज़ुवा, अल्लाह हुक्मानो अल्लाह आयतानो अल्लाह फरमाना पर तवाज़ब बाला मबरे आयना रिशंदो मजाक के सबब वो चीज़ करार मदे अल्लाह आयत मस्तलन ताकतन के आयनी बरकतश में एक दुनिया है चारें रोज पर सुकून और आरामी गुजन तो आखिरत पर अल्लाह चा कार वज़मान महफूज दारी अल्लाह आयतानी तवाज़ो मजाक तलाक मदे पर तवाज़ो मजाक रुजू मकने पर तवाज़ो मजाक दीन हुक्मा सबक मगरे चूँकि इधर गप लोगी व ख़ानदानी जेड़ो मुश्किलानी इधर मामलात इंतहबास होशियार बेबे तलाक या यलदिया या रुजू कनक मजाक तवाज़ा ना इशा फिक्र पे करें चूँकि ये हंची चीज़ें कि अगर पर तवाज़ा हम मर्दों मिशन बुशी हम तीर लगी चु तीर पर तवाज़ा बजा पर मोहब्बती बजा पर नफरती बजा दुनिया रख लग गए ताई बदना सुम्बी तो मुमकिन है कई मौत सबब हम जो हाँ आप बिल्ले तवाज़ा व मज़ाक वज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम, अल्लाह ने नेमतां किश मसराए हमायन दिलावती बेदारे हमायना कदरदान बेबेत वमा अंज़ल अलैकुम मिनल किताब वल हिकमा, ये चीज़ होती दिला बेदारत के अल्लाह पशमा चुने किताब व दानाई दीन दाता के हमें किताब व दानाई बरकता शुमा जहान राशों पेशों जोड़ दे कुल दुनिया शाहिद है कि कुरान पेसर दुनिया कुरान रंद दुनिया जमीन व आसमान फर्क अल्लाह नेमत शुमा सिर्फ बाजन के मर्दीनी पैदा करता जनीनी पैदा करता शुमारे एक दिगरा सांग सांग बंदी है काबिली जोड़ करता या किधरे दारगे हक हुकूकानी फहम सरपत बुए फुर्सत मौके दाते तो खुदा ही नेमत अल्लाह कलाम अहतशुम वास्ता रशूनी जहद अल्लाह कानूना आई तहा हसन शुम हमें जिंदगी के मर्दीन जनीन पर शरई निकाह हो और शरई कानून उसूलानी बुनियाद सरा यक दिगरा होर बेत यक दिगरा नज़दीक बेत यक दिगरा लिबास पर्दक जोड़ बे एक हुक्मान के कानून याद करें वतब हिकमत दानाई बिदार ये हिकमत दानाई ये दर्स के अल्लाह पर शुमा इश्तगन तो शुमा दातगन थी इशान याद करें याइज़ुकुम बिही अल्लाह शुमारा गुनिगुती हुक्म किताब फरमाना तदन शुमारा नसीहत कन ताकि शुमा बिजानत के इंसानी कमजोरी बन तो रवा सब ऊपर हम इंसानी सिफती भी इवो का हर खबर सर पूज करना वो प्रोशा को दर रवा में भी
यकी उशी بدمنی طلاقا بزرگی طلاقا هیچ چکر لوٹو ملوٹی دیوگ پا عقل و ہوش ببی ای چوشی چیز نا یک وقت شتم پا دوڑا بغیر پشرومانی اشان پشتا دیگه چی گوننے پمشا فرمو اتقوا اللہ ہر قدم ہر گام ہر چیز تا تقوی یوتی عادت کرے خدا ترس ببے اللہ دیما جواب دیں اللہ دیما دربارہ حاضر بوگی ہیں تمامی جست بند ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه آیت ہمیں حصہ کے مشمول دی کسی کے پس ضرر و تاوان نیتا جنین لگاندو کا آئی وہ تیسرا ظلم کرنے گئے ظفر کو واتقوا اللہ خاص چا اللہ جند ذاتا فترست وعلمو شر دل و دماغ و ہوش و ہوشم پچ کنے تو بزانے ان اللہ یہ شر بزانے وعلموا ان اللہ بكل شيء علیم اللہ رب العزت شمع ہر چیز سر پورے صحیح شمع نیتاں شمع حبراں شمع کمیوں کوتاہیاں شمع غلطیاں شمع میاراں کے میاریوں کے بھی میار خدا تمامنا شر رضا چاہی ہی چیزیں چیر نہیں وقتی کی چاہی ہی چیزیں چیر نہیں شما خدا دربارہ پیش بید ہما وقت شما سودا بدارے ای بچارے کے مرچی شما وطموتا مڑتے یک خبری کو دومی دیگه خبری کو یک کاشی ایک چگل دا یک مشت لگت ایک چگل دا ای پیما ای دمانا مچار دیما ہم پچارے دو تو اللہ کلام و اللہ حکم و فرمودات رحشونیت پا بنی آدم اگر ہمیں حکم و فرمانا نی خیال دارک بیت ہچ نوبتی نیت کے پہلو حالو آبادین و وجنودین لوگ پرشت و پروش شکار بلا تو چونکہ اللہ حکمانی سر رعایت نبی مردم اللہ فرمانانی بابتا ناسی بے علم پمشا نتیجہ ہمیں درکت کے گشتر لوگانی تہا کش و کشالیں کوکار و جھڑکائیں طلاقانی نوبت پیدا گا طلاق گشتر بوانا پرچا وطا یک ساہی چیرہ بدارے انسان سنگی بھی تو یک جائی بھی یہ بہترین پرائی کے یک چھرتی کی بھی کسانوں کے مرگو کے کہ بڑے یک شاہڑی اثر نندی تو بڑے کجا گار بڑے کجا تک یک سیاہ ماری لوگ کا بھی تو برو تو اللہ رب العزتہ سانگ و سانگ بندی نکاح طلاق تمام چیزیں نتہا وہ تی رسول آرہ ہم تفصیلات علم داتا و ای مجموعی فرمودات اللہ کلام کہ شان رعایت کرنے میں ایمان حصائیں و ای شانو علاوہ ای حکمانی پروشک اللہ ناراضگی دعوت دے گئے گوہمی دانکہ میں میں مرچین دیوان آثار بود اللہ رب العزت کمی کو تاہی اندر وز کنات و ای دمانو قطرہاں چمنو چشماو میں عزیزاں قبول کنات وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.